बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। कुछ अहम तरीन अपडेट्स हैं जो आपसे शेयर करना चाहूँगा। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन यानी साबिक चेयरमैन इमरान खान साहब की स्टेटमेंट है, और वो स्टेटमेंट उन्होंने इसमें एक दो पॉइंट हैं जो मैंने आपसे शेयर करने हैं। स्पेशली वो इतनी कमाल की बात खान साहब ने कर दी है कि उसके बाद अब हुकूमत की नींदें हराम हो गई हैं, इनके पसीने छूट गए हैं। ये असल में ना बात सच्ची है कि ये इनको भी पता है, जो चोर होता है ना वो हर वक्त इस खौफ में रहता है कि यार अगर मैं पकड़ा गया, मेरा पता चल गया मैं, तो क्या बनेगा मैं, वो ये इनकी यही सूरत हाल है। ये वैसे भी कागज़ की हुकूमत है, फॉर्म 47 पे बनी हुई हुकूमत है, और वो इमरान खान साहब की एक स्टेटमेंट की ये मार होते हैं। उसके बाद इनको पसीने छूट जाते हैं और इनकी आनियाँ जानियाँ फिर उसके बाद देखने वाली होती हैं। तो सूरत हाल इस वक्त यही हो गई है कि इमरान खान साहब ने अपनी स्टेटमेंट जो जेल से बैठकर जारी की है, वो जेल में बैठा शख्स देखिए कितना बहादुर है कि उसने आकर इनको उड़ा के रख दिया। उस पर मैं डिटेल में बात करना चाहता हूँ। उससे पहले एक चीज़ आपसे ज़रूर डिस्कस करूँगा, बल्कि एक रिक्वेस्ट करता चलूँ। आपको पता है कि गवर्नमेंट ने फायर वॉल को बड़ा एक्टिव कर दिया है, और इसके नतीजे में होता ये है कि इसकी रीच बड़ी कम हो जाती है और बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो इस मैसेज को नहीं सुन पाते। तो इसका तोड़ ये होता है कि अगर आप लोग वीडियोस को लाइक करें, इसको कमेंट्स करें, और चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करना स्टार्ट कर देते हैं तो इस असर को मिनिमम किया जा सकता है। फिर ये मैक्सिमम लोगों तक हमारा मैसेज जो है वो पहुँच जाता है। तो आप इसमें अपना शेयर ज़रूर डाला करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैसेज है, मजलूम की का मैसेज है बेसिकली। तो इस आवाज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब किया करें, वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट्स किया करें, और दोस्तों तक जहां तक हो सके शेयर भी किया करें। एक पहले और चीज़, अब चूँकि पता है आपको, मीडिया के हवाले से एक नई पॉलिसी, एक नया कानून बनाया जा रहा है। उसके मुताबिक कोई भी अगर झूठी खबर को फैलाएगा तो उस पर 10 लाख रुपए जुर्माना भी होगा, उसे 3 साल के लिए कैद भी हो सकती है, और उसके अलावा भी जज साहब जो चाहें चीज़ें कर सकते हैं। वो एक पूरी उसकी डिटेल है, उसमें मैं पढ़ता नहीं, मेरा चूँकि टॉपिक कोई और है। बात सिर्फ इतनी मैंने करनी है कि मुझे इस बात से तकलीफ बिल्कुल भी नहीं है कि ऐसा कानून क्यों बनाया जा रहा है। होना भी चाहिए, बनाना भी चाहिए, झूठी खबरें फैलानी भी नहीं चाहिए। लेकिन सवाल ये है कि इस बात की क्या गारंटी है कि आप इस कानून को बुनियाद बनाकर सच बोलने वालों की जुबान बंदी नहीं करेंगे। ये बेसिकली तो आपने शिकंजा डालने की कोशिश की है कि यूट्यूब पर, सोशल मीडिया की। अच्छा, ये भी बता दूं, ये कानून सोशल मीडिया के लिए भी होगा, ये प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए भी होगा। तो आपने बुनियादी तौर पर तो मीडिया को आपने जंजीर डालने की कोशिश की है कि आप सच और झूठ से आपको क्या लेना देना, कौन सी सच की हुकूमत है आपकी, कौन सा सच का आप साथ देते हैं, कौन सा सच के साथ आप खड़े होते हैं, कौन सी अपने सच के लिए कुर्बानियां दी हुई हैं। आप जिंदा लोगों को आप दरगोर कर देते हैं, एहतजाज करने वाले पुरअमन लोगों को दरगोर कर देते हैं। आपको इससे कोई नहीं पूछ सकता। आप जब चाहें आइन को उठाकर आप उसकी कागज के टुकड़ों को फाड़ कर जमीन बोझ कर दें, अपनी मर्जी का कानून ले आए, और आइन देखता रहता है। वो एक बेचारे मफलूज, माजूर, बेबस इंसान की तरह वो खड़ा देख रहा होता है कि मेरे साथ क्या हो रहा है, और आप उसको रौंद के चले जाते हैं। आपके लिए क्या आइन, क्या कानून, क्या सच, क्या झूठ। तो ये कानून किस लिए बनाए जाते हैं, ये समझ आ रही है। बहरहाल आप लोगों से ये गुजारिश होगी कि आप जितना ज़्यादा आवाज़ को वायरल करेंगे उतने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह पैगाम पहुंचेगा, और इस तरह की चीज़ें जो में आप रुकावट बन सकते हैं। इमरान खान साहब की बात कर रहा था मैं उनसे। इमरान खान साहब ने जो जेल से स्टेटमेंट दी है, और स्टेटमेंट से पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आई है। आरपीओ बल्कि सीपीओ रावलपिंडी हैं, सबका डीपीओ अटक, उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो एक बड़ी लंबी है। उसमें 2-3 बातें बड़ी कमाल की उन्होंने की हैं, वो मैं आपसे शेयर करूंगा, आप भी उनको एंजॉय कीजिए। एक तो उन्होंने कहा है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का काफिला एहतजाज के लिए आ रहा था, वो बता रहे हैं कि उनके अंदर 100 लोग ट्रेंड लोग थे। ये ट्रेंड मतलब है कि कोई खाना पकाने की ट्रेनिंग नहीं इनको थी, या और किसी चीज़ की ट्रेनिंग नहीं थी। स्ट्रेट फॉरवर्ड वो ये कहना चाहते हैं कि वो बेसिकली टेररिस्ट थे, और वो कहते हैं कि ये ऐसे लोग थे जिनकी नेशनलिटी पाकिस्तानी नहीं थी, यानी ये पाकिस्तानी भी नहीं थे, ये ट्रेंड भी थे। फिर वो कहते हैं कि इनके पास केमिकल की गाड़ियाँ थी, यानी इस एहतजाजी काफिले के पास केमिकल की गाड़ियाँ थी जो चलते फिरते बम थे। जो एक और बात उन्होंने बड़ी कमाल की, वो कहते हैं कि इन्होंने हमारे पुलिस के कम्युनिकेशन सिस्टम को हैक कर लिया, और उस सिस्टम से इन्होंने वो तबाही मचाई जिसका कोई हम तस्वर ही नहीं कर सकते। ये अब कम्युनिकेशन सिस्टम को हैक करके एक ही काम किया जा सकता है ना, कि डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा सकती है। तो बहरहाल ये उस तरफ भी नहीं जाते। बातें 2-3 हैं कि 100 बंदा, ट्रेन बंदा, दहशतगर्द है, पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, और हमारी एजेंसियों को खबर ही नहीं है, और वो पाकिस्तानी भी नहीं है। कमाल की बात आपने कर दी। फिर पुलिस क्या कर रही है, आपका काम क्या है? आप इस इदारे के माशाल्लाह एक बड़ी जगह पर बैठे हैं। इससे पहले आप डीपीओ अटक थे, आपने डीपीओ ओकाड़ा थे, अटक की पुल पर आपने चैलेंज भी किए थे, शायद उसका बदला लेने के लिए इदारों पर एक नया इल्ज़ाम लगा रहे हैं। ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड आप एजेंसियों को बता रहे हैं कि हमारी एजेंसी इतनी नाकाम है
کہ غیر ملکی ٹرینڈ دہشت گرد یہاں پر موجود ہے، اس قافلے کے اندر بھی تھا اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ کیسی کمال کی بات آپ نے کر دیا۔ پتہ نہیں عمران خان کو پاکستان تحریک انصاف کو غلط کہہ رہے ہیں یا اپنی ایجنسیوں کی کمزوری آپ دنیا کو بتا رہے ہیں۔ یہ ایک ڈی پی او لیول کی شخصیت ہے جو بات کر رہی ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ وہ کیمیکل کی گاڑیاں تھیں، وہ بم تھے، وہ کیمیکل کے، آپ وہ کیمیکل کے بم تھے تو وہ پھٹائے کیوں نہیں گئے بھائی؟ وہ کس کے لیے انہوں نے ہاتھ منہ دھونے کے لیے کیمیکل کنٹینر میں رکھا ہوا، کس لیے تھا؟ وہ کدھر کے کیمیکل؟ اب مطلب ایسی، خیر پھر وہ فرماتے ہیں کہ ہمارا کمیونیکیشن سسٹم جو تھا اسے ہیک کر لیا گیا، پولیس کے پورے کمیونیکیشن سسٹم۔ مطلب وہ لوگ آپ سے زیادہ ٹرینڈ ہیں، آپ سے زیادہ ٹیکنالوجی کو سمجھتے ہیں۔ تو اگر ایسے لوگ ہیں تو پھر آپ نے نالائق لوگ اپنے ادارے میں کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ آپ پڑھے لکھے قابل لوگوں کو اپنے ادارے میں لے کے آئیں جو بھائی اگر کل کو کوئی اور، یہ تو کوئی دشمن بھی کر سکتا ہے، اس کے لیے کون سا سرحد کے اندر آنا ضروری ہے؟ یہ تو کوئی کہیں سے بیٹھ کر آپ کے سسٹم کو، کمیونیکیشن سسٹم کو ہیک کر لے گا، آپ کے کمیونیکیشن سسٹم کو تباہ کر کے رکھ دے گا اور آج ڈس انفارمیشن پھیلائے گا، بڑی غلط فہمیاں آ جائیں گی۔ تو آپ نے اتنے نالائق، اتنے جاہل لوگ اپنے ادارے کے اندر کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ یہ تو ان کے خلاف ایکشن لیں۔ اگر آپ کا کمیونیکیشن سسٹم پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے ہیک کیا تو بھائی آپ کے ادارے میں خامی ہے نا، ان میں تو خامی نہیں۔ پہلی بات تو یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ مطلب جھوٹی افواہیں پھیلانے والی باتیں ہوتی ہیں۔ خیر ان سے آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کو کیا سمجھتے ہیں یہ ان کے لیے آپ گاجر، مولی، کدو، ٹنڈے، بتاؤں، بینگن، یہ چیزیں ہیں، مطلب ہے بیڑے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا مطلب ہے کہ خیال ہے کہ جو بات بھی ہم کہہ دیں گے نا، آگے ہمارے جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ جاہل ہیں، انہیں کیا پتہ، یہ ساری کی ساری مان لیں گے۔ تو ایسا نہیں ہوتا میرے بھائی، آپ نے جتنی بھی باتیں کی ہیں یہ بنیادی طور پر آپ نے اپنے اوپر ہی بمب گرایا ہے اور اپنے اوپر ہی آپ نے یہ خود کچھ دھماکہ کر دیا ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ خیر عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی یہ سٹیٹمنٹ جس نے اس وقت تمام مخالفین کی نیندیں اڑا کر رکھ دی ہوئی ہیں، وہ یہ کہ عمران خان صاحب نے ایک تو بڑا اسٹریٹ فارورڈ کہا ہے کہ جتنی بھی لوگ ڈی چوک میں شہید کیے گئے سب کی ایف آئی آر ہوگی۔ اس کے لیے انہوں نے ڈیتھ سرٹیفکیٹ اکٹھے کرنے شروع کر دی ہیں، پورے کے پورے ثبوت جو چیزیں اویلیبل تھیں، ہاسپٹل سے جو ریکارڈ ملتا تھا، ڈیتھ سرٹیفکیٹس جن کے پڑے ہوئے ہیں، جن کی لاشیں جو بھی پروف، انہوں نے کہا کہ وہ سارے کے سارے لطیف خوسا صاحب کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ سپریم کورٹ میں جا کر پٹیشن دائر کریں۔ لیکن بات صرف یہاں تک نہیں ہے، اصل بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے صرف پاکستان کے اداروں پر اعتماد کرنے کے لیے نہیں سوچا، بلکہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ اب یہ سارے کا سارا مدعا لے کر وہ عالمی عدالت میں جانے کے لیے تیار ہے، وہ یونائٹڈ نیشن میں جانے کے لیے تیار ہے، وہ انٹرنیشنل لیول پر جو انسانی حقوق کی ایجنسیاں اور وہ جو آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں ان کے پاس یہ سارا ریکارڈ بھیجنے کے لیے تیار ہے۔ کیونکہ اتنی بڑی چیز ہے کہ اگر پوری دنیا میں اگر یہ بات پھیلائی گئی اور پوری دنیا کو اگر یہ بتا دیا گیا کہ یہ کتنی بربریت، کتنا ظلم ڈی چوک میں ہوا اور اس کے واقعی ثبوت اگر اکٹھے ہو گیا، درجنوں تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ درجنوں لوگ شہید ہو گئے، تو اب اس میں چلو 2-3 درجن، 4 درجن، 36، 50، 60، 48 کچھ لوگ تو ہیں نا جن کا ریکارڈ ان کے پاس ہوگا، تو درجنوں تو وہ کہہ رہے ہیں۔ تو اگر اتنا ریکارڈ ان کے پاس ہے اور یہ چلا جاتا ہے تو یہ یقین کر لیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا ایج ہوگا۔ اور اس کے علاوہ یہ جو ظلم بربریت کی گئی ہے، ظالموں کے اوپر یہ تلوار لٹکے گی، جن میں یہ حکومت سمجھ لیں کہ لیڈنگ چیز ہے، جس میں شہباز شریف، نواز شریف اور ان کی یہ ساری کابینہ یہ ساری اس میں شامل ہے۔ خان صاحب نے دوسری بات جو آخری بات کی ہے وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ تحریک جو ہے اس کا اختتام نہیں کیا گیا، یہ سب سے بڑی بات ہے، اس نے ہلا کر رکھ دی ہے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا خان صاحب نے کہ اب ہم، یہ پچھلے دنوں خبر چل رہی تھی کہ ایک دفعہ احتجاجی تحریک کو روک دیں گے، نہیں، انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت اگر ہم بیٹھ گئے، اگر ہم ہار گئے، اگر ہم پیچھے ہٹ گئے تو پھر پاکستان کی قوم کو کبھی انصاف نہیں مل پائے گا، پھر یہ پاکستان میں تبدیلی کے خواب دیکھنا آپ چھوڑ دیں۔ تو یہ بالکل درست بات ہے۔ تو خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ تحریک جو ہے احتجاجی تحریک وہ جاری رہے گی، اگلے لائے عمل کا میں بعد میں اعلان کروں گا۔ فی الحال ہو چکے، آپ کو پتہ ہے انہوں نے یہ سارے کا سارا ڈاٹا اکٹھا کرنا ہے، اس کی رپورٹ ہوگی، اس کی جہاں جائے انہوں نے جا کے انصاف کے لیے اپیل کریں گے، پٹیشن دائر ہوگی۔ اس وقت سب سے بڑا امتحان جو ہے وہ یحییٰ فریدی صاحب کے اوپر ہے، پاکستان کے جو چیف جسٹس ہیں، وہ اپنے آپ کو تاریخ میں امر کرنا چاہتے ہیں یا کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ ان کی مرضی ہوگی۔ اگر ان کے پاس یہ سارے ثبوت پاکستان تحریک انصاف لے کر جاتی ہے اور واقعی اگر اتنے زیادہ لوگ شہید ہوئے ہیں جتنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، تو پھر یحییٰ فریدی صاحب جو ہیں ان پر ایک بہت بڑا امتحان ہوگا۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے اقوام متحدہ میں جانے، انٹرنیشنل ایجنسیز کے پاس جانے اور دوبارہ سے تحریک کو سٹارٹ کرنے کا اعلان کر کے حکومت کی نیندیں اڑا کر رکھ دی ہیں، حکومت کے پیروں کے نیچے سے زمین کھینچ لی ہے۔ اس وقت یہ کھلبلی کا مچ گئی ہے ان کے ایوانوں کے اندر، اور یہ اب لرز رہے ہیں، کانپ رہے ہیں کہ اگلے لائے عمل تحریک انصاف ہمارے لیے کیا کرنے والی ہے۔ بہت بڑی جرت کی بات ہوتی ہے کسی بھی لیڈر کے لیے کہ اتنے بڑی مطلب ہے، ایک سمجھ لیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جب شکستہ دل تھے تو اس وقت ان کو حوصلہ دیا، تسلی دی اور اگلا سٹیپ لینے کے لیے اب بات کر دیا۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے، لیڈر کی یہی کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ بولڈ ڈیسیژن کرتا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جو بھی آگے اپڈیٹ آئے گی میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔
اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.